आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है वीकली हॉरोस्कोपी 14 अक्टूबर 2024 से लेकर 20 अक्टूबर 2024। 12 बुर्जों का ये हफ्ता कैसा रहेगा, इसकी हमने एक तरतीब बनाई है। 12 बुर्जों का अगर एक साथ हम बयान करते हैं तो वीडियो लंबी हो जाती है और कुछ बातें ऐसी जो कि हम किसी बुर्ज की बता नहीं सकते। हमारा हक बनता है कि हम 12 खानों की ही तफसील दें हर बुर्ज की। इसलिए हम वीडियो को जो है ना 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे, 4 बुर्जों को एक साथ बताएंगे। अगर फिर भी ये लंबी हुई तो फिर नेक्स्ट वीक जो है ना 3 बुर्जों की बताएंगे। तो इस वीडियो में जो जिन बुर्जों को हम डिस्कस कर रहे हैं वो 4 बुर्ज हैं: हमल, एरियस, टॉरस, सौर, जेमिनी, जोजा और कैंसर, सरतान। इन 4 बुर्जों के बारे में बताएंगे कि ये हफ्ता इनका कैसा रहेगा। तो चलिए चलते हैं। हम सबसे पहले कि ये हम बताते हैं, किस तरह बताते हैं आपको। हम आपके हॉरोस्कोपी जो वीकली है हम आपको कैसे बताते हैं, इसका मेथड क्या है, इसका तरीका क्या है, हम किस चीज से देखकर जो है ना हम आपको बताते हैं। इसका तरीका यह है कि हम यानी कि जैसे अभी 2025 आ रहा है, नवंबर दिसंबर में बैठकर एक ज़ैचा बना लेते हैं। साल के चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण, कमर दरकरब और ये जो सितारे हैं इनकी रिज्जत, इनका हबूत और इनका शर्फ और इनकी अच्छी हालतें हम ये निकाल कर जो ना अपने एक हिसाब से उनको तरतीब देकर फिर हम आपको पूरे साल का जो है ना तरतीब बताते रहते हैं कि ये होगा ये होगा। इसके अलावा एक इंसान मसलन एरियज वाले हैं या सौर वाले हैं या मसलन जेमिनी वाले हैं या कैंसर वाले हैं, हम इनका एक ज़ैचा बनाते हैं। वो ज़ैचा 12 खानों पर मबनी होता है। वो 12 खाने मैं आपको दिखाता हूं कि इस तरह हम देखते हैं कि यहां अच्छाई आ रही है, यहां बुराई आ रही है, इससे ये एहतियात करो, इससे ये एहतियात करो। मुसलमान अपना एहतियात करते हैं अपनी आयात पढ़कर, इसमें आलम पढ़कर और सदका देकर। जो हिंदू हैं वो अपना उपाय करते हैं और जो क्रिश्चियन हैं, ईसाई हैं या यहूदी हैं वो अपना करते हैं। हर स्कूल ऑफ थॉट अपना उपाय करता है, लेकिन देखता वो इन 12 खानों से है। एक इंसान के 12 हाउसेज होते हैं, उसके ज़ैचे के 12 घर होते हैं। चलो हम उन आप घरों का आपको दीदार कराते हैं और फिर उनसे हम हमल व बुर्ज वालों का आपको ज़ैचा दिखाते हैं और उससे तरतीब आपको पता चल जाएगी कि ये कैसे होते हैं। चलते हैं ज़ैचे की तरफ। तो जी ये है 12 खानों पर मबनी ज़ैचा जो कि मैं बनाता हूँ। ये इस्लामिक ज़ैचा है जो कि पूरी इस दुनिया में मैं बनाता हूँ। ये है सरतान बुर्ज वालों का। ये सरतान बुर्ज वालों का ज़ैचा है जो कि हमारा आखिरी बुर्ज है जो हम इसको बयान करेंगे। तो ये होते हैं इसके 12 खाने। पहला खाना जो है ना इसकी, पहला खाना इसकी शख्सियत का, दूसरा इसके ज़राए आमदनी का और इसकी जो है ना अच्छी बुरी हालत जो है ना, ये अच्छी हालत और ये बद हालत इस साल की। और फिर जो है ना तीसरा जो खाना है वो है अंदरून मुल्क सफ़र, हादसा, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार। और 4 नंबर जो हादसा है वो है ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट। 5 नंबर जो है ना वो होता है औलाद, मोहब्बत, मंगनी। ये सरतान बुर्ज वालों का है। और किस्मत, लॉटरी। और इसका जो 6ठा खाना है वो मर्द और मुलाजमती तरक्की है। जो 7वां खाना है वो है मियाँ बीवी, शादी, निकाह, कारोबार, शराकत दारी, समाजी तकरीबात। और जो इसका 8वां खाना है वो है जिंदगी, मौत, विरासत, इंश्योरेंस, माली मुआहदात, कर्जा, मुकदमात। जो इसका खाना नंबर 9 है वो बैरून मुल्क सफ़र, आला कानूनी मशवरा, वालिद, आला तालीमी, मजहब, रूहानियत, हज, ज़ियारत और माँ की सेहत। 10 नंबर इसका कारोबार है और 11 नंबर इसके दोस्तों अहबाब हैं, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़ायदे। और 12 नंबर जो है ना इसका है वो खुफिया दुश्मन, माजी के वाक़यात, अखराजात, साया, इमिग्रेशन, साया, जादू और जो होता है ना तवीज़ात वगैरह ये होते हैं। ये होता है 12 खानों पर मबनी एक इंसान का खाना ज़ैचा। इसको देखकर हम आपको बताते हैं। ये देखो ये सरतान बुर्ज का है। ये सरतान बुर्ज वाले जो है ना मसलन इससे रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। वो मुझसे भी बनवा सकते हैं, किसी और से भी बनवा सकते हैं। इस तरह हमल बुर्ज का, सौर बुर्ज का, अपना जोजा का, सब का इसी तरह जो है ना एक 12 बुर्ज पर मबनी ज़ैचा होता है। और इसके
علاوہ جو ہم آپ کو چاند گرہن سورج گرہن بتاتے ہیں وہ اس طرح ہوتے ہیں، جیسے یہ دیکھ لو، یہ سال کے تو ختم ہو گئے، ہم بناتے ہیں اس طرح جو ہے نا، یہ قمر ذرا کرب، یہ شرف قمر، پھر ایک کمپٹیشن آرٹ کے ہندسے کے اسم اعظم، یہ وغیرہ، اس طرح ہم ایک زیچہ ترتیب دیتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے آپ کا زیچہ 12 خانوں پر مبنی۔ تو چلیے ہم چلتے ہیں برج حمل کی طرف، کہ برج حمل والوں کا 12 خانے کیسے رہیں گے۔ تو سب سے پہلے برج حمل والوں کا جو پہلا خانہ ہے وہ ہے شخصیت کا۔ تو اس کی شخصیت کا خانے میں اچھائی نہیں ہے، وہ 27 اکتوبر تک رجت میں جا رہا ہے یا اپنا کمزور حالت ہے، تو ان کی شخصیت حیثیت متاثر ہوگی، لوگ ان سے جھگڑا کریں گے، اور لوگ ان سے جھگڑا کریں گے، ان کی شخصیت متاثر رہے گی، اس میں اچھی حالت نہیں ہے۔ تو ان کے خانہ نمبر جو 2 ہے اس میں دولت کا نقصان ہے، اور ان کی دولت جو ہے نا، مثلا دولت کے بارے میں ان کو چاہیے کہ یہ بہت احتیاط کریں، کیونکہ ایک طرف شخصیت حیثیت متاثر ہے تو دوسری طرف دولت کا نقصان، ذرائع آمدنی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا، اس کے جو 3 نمبر ہے خانہ، عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، ملکی سماجی سیاسی اقتصادی سفر، یہ کامیاب ہیں ان کے، یعنی کہ اندرون ملک اگر یہ کوئی سفر کریں تو ان کا کامیاب ہے، اور اندرون ملک ان کی ابتدائی تعلیم حاصل کرنے والے بچے بھی کامیاب نظر آتے ہیں، اور ان کے حادثہ بھی انشاءاللہ تعالی اس دوران نہیں ہوگا۔ اب ان کا خانہ نمبر 4 میں زمین جائیداد، مکان، پلاٹ، سواری، کاروباری لین دین، اور بلکہ یہ جو نا بہت اچھا رہے گا اس دوران، یہ کہ جائیداد، کاروبار، سواری یا کوئی بڑی انویسٹ کر سکتے ہیں۔ 19 اکتوبر کو اس کو شرف لگ رہا ہے، اگر 19 اکتوبر سے آگے یہ کوئی بھی کام کریں، 19 کو، 20 کو، 21 کو، 22 کو، تو یہ بہت اچھا ان کے لیے ہے۔ اب اس کے بعد جو ہے نا، ان کا خانہ نمبر 5 اولاد کا خانہ ہوتا ہے۔ تو یہ اولاد کا جو ان کا خانہ ہے وہ متاثر ہے، اس لیے اولاد کے متعلق یہ بہت احتیاط کریں، ان کے روز و شب چیک کریں، حاملہ خواتین بھی احتیاط کریں، اور اس دوران اگر اولاد کے متعلق کوئی مسائل ہوں تو آخر میں دیے گئے جو نا آپ وظائف پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا خانہ نمبر 6 ان کی ملازمتی ترقی متوقع ہے، کاروبار ان کا ملازمتی ترقی متوقع ہے، جو ترقی صدیوں سے رکی ہوئی تھی وہ اب ان کو منٹوں میں مل جائے گی، اور اس کے علاوہ فریض منصبی پر توجہ سے آپ کے کام کی جگہ اور دفتر کی جگہ پر آپ کی تعریف کی جائے گی حمل برج والوں کی۔ تو اس کے بعد جو ہے نا ان کا جو مرض جتنا بھی بڑا پرانا ہوگا وہ ختم ہوگا، صحت یاب رہیں گے، لیکن پھر بھی سر درد، بلڈ پریشر، معدے کے گیس کا احتیاط کریں، باہر کا کھانا نہ کھائیں۔ اب جو ہے نا ان کا جو ہے نا 7 نمبر، جس میں میاں بیوی، شراکتی کاروباری دوست اور شراکتی کاروبار ہوتا ہے، یہ جو ہے نا اچھا نہیں رہے گا۔ شراکتی کاروباری دوست جو ہے نا وہ دھوکہ دیں گے، شراکتی کاروبار میں نقصان آئے گا۔ کوئی شراکتی کاروباری معاہدہ کرتے وقت بہت احتیاط کریں برج حمل والے، ورنہ اس ہفتے ان کو نقصان کا خطرہ رہے گا۔ اب زندگی موت انشورنس کلیم، مقدمات، قرضہ ان پر چڑھ جانے کا خطرہ ہے، قرض ان کے لیے مرض ثابت ہوگا، قرض کی وصولی ادائیگی وہ نقصان دہ ہوگی، کسی وجہ سے اب موت کا شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے زندگی کے بارے میں کوئی سٹھا جوا اندازہ کے کام نہیں کرنے چاہیے۔ اب چلتے ہیں ان کے خانہ نمبر 9 میں، بیرون ملک جانا چاہے تو ابھی چلے جائیں، ایسے اپلائی کریں اور ویزا لگ جائے گا اس ہفتے، اور اگر بیرون ملک کوئی کاروبار مفادات ہیں تو وہ بھی آپ اچھی طرح دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اب خانہ نمبر 10 میں ان کا کاروبار جو ہے نا وہ رجت میں ہے، 15 نومبر تک ان کو کاروباری نقصان آ سکتا ہے، کاروبار کو بیک گیئر لگا ہوا ہے، اس لیے کاروباری معاہدہ، کاروباری لین دین، کاروباری قول فعل، تحریر تقریر میں برج حمل والے بہت احتیاط کریں، ورنہ ان کو نقصان ہی نقصان ہے۔ اس کے علاوہ ان کا 11 نمبر، دوست و احباب ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، خواہشات دل پوری نہیں ہو رہی، کاروباری فائدے رکے ہوئے ہیں۔ اب آتے ہیں ان کے سازشیں، ان کے خلاف سازشیں، خفیہ دشمن یہ وہ وغیرہ، وہ بالکل ناکام ہیں، ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور یہ جو ہے نا بیرون ملک اگر ان کا کوئی عام ہے، کوئی ویزا اقامہ میں ان کے لیے کوئی رکاوٹیں تھیں، امیگریشن کا مسئلہ تھا، وہ اب چٹکی میں حل ہو جائے گا، یہ اب کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اخراجات کنٹرول ہوں گے، اور ماضی کے جو کیس تھے وہ اب دب جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اب چلتے ہیں ہم ٹورس برج ثور کی طرف، آخر میں بتائیں گے کہ یہ کیا کریں وظیفے۔
बुर्ज सौर वालों का खाना नंबर 1, शख्सियत हैसियत मुतासर है, इनकी मकान की कशिश से लोग नफरत करेंगे बल्कि लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। और इनका जो दौलत का खाना है वो कामयाब है, ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, कब दौलत आती पैसा आता हुआ नजर आता है। और इसके अलावा जो है ना इनका खाना नंबर 3, अंदरून मुल्क सफ़र समाजी व इक़्तिसादी व मजहबी व कामयाब है, जैसा करें ऐसे लूट कर आ सकते हैं, अल्लाह ताला इनको सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा ससुराली रिश्तेदार, अजीज रिश्तेदार सब आपका साथ दे रहे हैं, सब आपके साथ हो जाएंगे। आप अगर माली इमदाद चाहें तो देंगे, कारोबार में, काम में, जिस टाइप मदद चाहेंगे करेंगे और आपका साथ देते हुए नजर आते हैं और आप उनमें मकबूल आम नजर आते हैं। लेकिन जल्द ही आपका अगला खाना यानी कि खानदान में कुछ मसाइल खड़े हो सकते हैं। खानदान तो बड़ा लंबा होता है, अजीज रिश्तेदार तो लिमिटेड होते हैं। तो जैसे अब मेरी हाशमी फैमिली तो पूरी वर्ल्ड में है। अब जो है ना 4 नंबर में आपकी सवारी खराब हो सकती है, सवारी तबाह हो सकती है, सवारी चोरी हो सकती है, ज़रात, मकान, प्लाट, बाग, इनमें आपको मसाइल का शिकार होना पड़ सकता है। अगर आप कोई ज़मीन जायदाद का सौदा कर रहे हैं तो अभी ठहर जाएं, इस हफ्ते ना ठहर करें, थोड़ा आगे कर लेना। और जो अगर आगे हालात अच्छे हों तो अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं कोई लंबी सवारी में या सिस्टम में तो अभी ठहर लें। आप ना ही कोई गाड़ी खरीद सकते हैं, या गाड़ी तबाह होने का, चोरी होने का खतरा है, गाड़ी को चेक करके चलाएं। इस तरह बाग है, खेत है, वो भी खराब हो सकते हैं बुर्ज सौर वालों के। तो खाना नंबर 5, जिसमें औलाद होती है, हालात दुरुस्त रहेंगे, हामला खवातीन है, बे औलाद को औलाद हो सकती है, क्योंकि टॉरस वालों की औलाद का खाना दो से बड़ा मुतासर है कि वो सौर बुर्ज वालों की औलाद नहीं हो रही, चाहे मर्द हैं चाहे खवातीन हैं, या फिर औलाद के मसाइल इनका सरदर्द बनेंगे, औलाद बीमार रहेगी। जो पैदा होगा 13 साल की उम्र तक वो काफ़ी हद तक बीमार हो सकता है। तो इसलिए बुर्ज सौर वाले औलाद के खाना इनका अच्छा है। इस दौरान इनको औलाद के मसाइल हल करने का बड़ा मौका है। इनकी मंगनी, शादी, जॉब के बारे में आप अच्छी तरह से इनको हल कर सकते हैं। और बे औलाद जोड़े मियाँ बीवी पास रहें तो इंशाअल्लाह ताला इस हफ्ते के ताक दिनों में तो बेटी होगी और ताक दिनों में बेटा होगा, जुफ्त दिनों में बेटी हो सकती है। चांद की कंडीशन भी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। इसके अलावा जो इनका औलाद के प्राइज बॉन्ड, सट्टा, जुआ, अंदाजा के कामों में इनको कामयाबी है, मुफ्त दौलत भी इनके हाथ लग सकती है। इसके अलावा जो है ना हमसाइयों की शादी है, रोड ढोल पीट रहे हैं, इस वजह से शोर ना आए, मैं निकाल कर साथ लगा लेता हूं उनके। अब जो है ना टॉरस वालों का जो खाना नंबर 6 है, बीमार हो सकते हैं। टॉरस बुर्ज वाले वैसे बड़े नहीफ नालक होते, बीमार हो सकते हैं, इसलिए इनको बीमारी का बहुत एहतियात करना चाहिए। इनकी मुलाजमती तरक्की रोक सकती है। फराइज मंसबी पर तवज्जो दें वरना जो इनकी नौकरी खत्म हो सकती है। और इनके मियाँ बीवी की हालत भी खराब होगी, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है, नौबत तलाक तक पहुंच सकती है, और शराकती कारोबारी दोस्त भी नुकसान दे सकते हैं। और इसके अलावा जो है ना शराकती कारोबार में भी इनको नुकसान आ सकता है। इनका खाना नंबर 8, जो जिंदगी मौत इंश्योरेंस क्लेम, जिंदगी पर जो मौत के साए मंडरा रहे थे वो खत्म होंगे। इनके इंश्योरेंस के मुकदमात, केस के विरासत के मुकदमात इनके हक में होंगे। और इसके अलावा जो है ना इनको माली मुआहदात होते नजर आते हैं, लंबे लॉन्ग टर्म के माली मुआहदात, और इनको कर्ज की वसूली अदायगी में बहुत जो है ना आसानी मिलेगी और आसानी से कर्ज वसूल हो जाएगा। लेना चाहें तो ले भी सकते हैं। और अब जो है ना इनका खाना नंबर 9, जिसमें बैरून मुल्क अगर जाना चाहें तो ये जा नहीं सकते, अभी उसमें खराबी है, 15 नवंबर तक ठहर जाएं, और अगर अप्लाई करेंगे तो नुकसान के अलावा और कुछ नहीं। इसके अलावा जो है ना इनकी माँ की सेहत खराब हो सकती है, माँ बीमार होकर मर सकती है। मजहब की तरफ रुझान रहेगा, नमाज, कुरान, हज, जियारत के लिए आप जो है ना कोई पैसा भी खर्च नहीं करेंगे और नमाज साज मस्जिदों पढ़ने नहीं जाएंगे। इसके अलावा जो इनका 10 नंबर कारोबार है वो खराबी की हालत में जा रहे हैं, उसको बैक गियर लगा हुआ है 15 नवंबर तक। इसलिए कारोबार की कौल फैल तकरीर में एहतियात करें। कारोबारी फैसला करते वक्त अपने अक्ल को मद्देनजर रखें और हर कारोबारी फैसला तहरीर और तकरीर में लाएं, तहरीर में ले आएं। और इसके अलावा जो इनका 11 नंबर है, दोस्तों अहबाब इनका साथ दे रहे हैं, जब भी हालात बुरे हैं दोस्तों अहबाब साथ दे रहे हैं। जो कारोबार को बैक गियर लगा है, लेकिन कारोबार के जो पहले से इन्वेस्ट की हुई रकम है वो आपको कारोबारी फवायद में तब्दील हो सकती है। और इसके अलावा आपकी ख्वाहिशात दिल भी आपकी पूरी होती नजर आती हैं। अगर आप चाहते थे गाड़ी खरीदो तो खरीद लोगे, अगर आप चाहते थे कि मैं भी नए का पिस्तौल खरीदूं तो खरीद लोगे, क्योंकि इनको शौक होता है ना बड़ी बंदूक लेने का और बड़ी गाड़ी लेने का, तो ये ले लेंगे। मकान प्लाट भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो है ना अब 12 नंबर में
جب یہ آئیں گے تو ان کے خفیہ دشمن ان کی یہ ترقی برداشت نہیں کریں، حسد کرتے ہیں سور برج والوں سے۔ سور برج والے بڑے امیر ہوتے ہیں، بڑے زبردست ہوتے ہیں اور بڑے ڈپلی میٹ ہوتے ہیں اور وہ ڈھیلا کر ہوتے ہیں، اس لیے لوگ ان سے جلن حسد کرتے ہیں، منہ پر تو کچھ نہیں کرتے، لیکن اس دوران خفیہ دشمن سازشیں کر رہے ہیں۔ 27 اکتوبر تک آپ بہت احتیاط کریں، کہیں آپ ان کی گولی بندوق کا نشانہ نہ بن جائیں، کسی سازش کا نشانہ نہ بن، کیس مقدمات میں آپ کو الجھا نہ دیں۔ بیرون ملک اگر آپ رہتے ہیں تو آپ کے معاملات پینڈنگ ہو سکتے ہیں، بیرون ملک معاملات آپ کے پینڈنگ ہو سکتے ہیں، اس لیے اور بیرون ملک سے آپ کو وطن کی راہ دیکھنی پڑ سکتی ہے۔ اب چلتے ہیں جوزہ برج کی طرف۔ جوزہ برج والے خانہ نمبر 1، ان کی شخصیت حیثیت زبردست رہے گی، لوگ ان کے دیوانے رہیں گے اور ان کا ہر کہا مانیں گے اور یہ بھی لوگوں کے لیڈر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور ان کے جو ہے نا دولت کا خانہ وہ بھی زبردست رہے گا، آمدنی زبردست رہے گی، لوگوں کی گہما گہمی رہے گی اور آپ ان کو کھلاتے پلاتے چلے جائیں گے۔ تو اب آپ کا خانہ نمبر 3 جو جس میں آپ کا حادثہ ہو سکتا ہے، آپ کے سسرال رشتہ دار، عزیز رشتہ دار، یہ آپ کے جو ہے نا گلے لگ سکتے ہیں آپ کے اس ترقی کی وجہ سے، تو اس لیے اس میں احتیاط کریں۔ آپ کا جو خاندان جائیداد سواری زراعت مکان پلاٹ، اس میں آپ کو انویسٹ کریں یا لمبی گاڑی خریدیں یا کوئی بڑی گاڑی خریدیں تو آپ جو ہے نا کامیاب نظر آتے ہیں۔ آپ کی خراب سواری بھی ٹھیک ہو سکتی ہے اور آپ کے چوری ہوئی سواری بھی آپ کی جو ہے نا بازیاب ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کے خانہ نمبر 5 جو اولاد کا خانہ ہے، اولاد کے روز و شب چیک کریں، اگر جوان اولاد ہے، اگر چھوٹے بچے ہیں تو بیمار ہو سکتے ہیں، اگر حاملہ خواتین ہیں تو وہ احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا حاملہ خواتین بہت احتیاط کریں جوزہ برج والوں کی، ان پر سحر جادو چلے گا، سر میں درد آئے گا یا کمر میں درد۔ حاملہ خواتین، جو مرد حضرات ہیں ان کو چکر آئیں گے اور وہ بھاگ کر اس چوک پر اس چوک پر اس چوک پر بیٹھیں گے نہیں، ادھر ادھر چکر لگا کر تھک ہار کر آ کر سو کر پھر لوفری پر نکل جائیں گے، تو اس لیے یہ احتیاط کریں۔ خانہ نمبر 5 کا نئی اولاد ہونے یا کی امید جو ہے نا وہ نہیں ہو سکتی کہ اس ہفتے اولاد ہو جائے، اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے تو اس کے آگے تو کوئی دیر نہیں، یہ چیزیں کیا ہیں۔ اب جو ہے نا ہم آتے ہیں خانہ نمبر 6 میں۔ جوزہ برج والے بیمار ہو سکتے ہیں، ان کی ملازمتی ترقی روک سکتی ہے اور ان کو اگر جو نوکری کریں کرتے رہے، ورنہ نوکری ختم کی تو پھر دوسری نوکری نہیں ملے گی اور غلط جگہ پر تبادلہ بھی ہو سکتا ہے۔ جوزہ برج والے کے میاں بیوی کے حالات درست رہیں گے، شراکتی کاروباری دوست بھی درست رہیں گے، شراکتی کاروبار میں ان کو فائدہ ہوگا۔ ان کا زندگی پر موت کے سائے منڈلا سکتے ہیں، اس لیے ہنستے بستے زندگی پر کوئی سٹھا جو اندازہ کا کام نہ کرنا، جیسے شرط نہ لگانا، اور اس کے علاوہ مالی معاہدات بھی بگڑ سکتے ہیں۔ قرض کی حصولی وصولی ادائیگی آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی، قرض خواہ آپ کو تنگ کر دیں گے اور جو ہے نا آپ قرض میں دب سکتے ہیں، اس لیے قرضہ لینا ہی نہ، قرض آپ کے لیے مرض ثابت ہوگا۔ اور آپ اگر 9 نمبر میں جائیں آپ کے خانہ میں تو بیرون ملک جانا ابھی آپ کا بند ہے، آپ بیرون ملک کو جانے کے لیے کوئی انویسٹ کریں گے تو آپ کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا مذہب میں رجحان نہیں ہے، نماز نہیں پڑھ رہے، نماز قرآن کی طرف توجہ دو۔ ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے اور ماں بیمار ہو کر مر بھی سکتی ہے۔ اعلیٰ قانونی مشورہ جات کی آپ کو جو ہے نا فقدان رہے گا اور آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے راستے میں بھی رکاوٹیں رہیں گی۔ جوزہ برج والوں کی کاروبار، جوزہ برج والوں کا بہت زبردست رہے گا، ہائی لیول کا آمدنی، شخصیت اور کاروبار ہائی لیول پر جا رہا ہے، یہ 3 چیزیں۔ اس کے علاوہ ان کا جو ہے نا ان کی 11 نمبر میں کاروبار تو ان کا جو ہے نا درست جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ ان کا جو 11 نمبر ہے اس میں شراکتی کاروباری دوست، اس کے علاوہ اس کا کاروباری حالت اور خواہشات دل، یہ جوزہ برج والوں کی جو ہے نا خراب رہے گی، اس میں بھی ان کو رجت کا سامنا کرنا پڑا ہے 27 اکتوبر تک۔ 12 ان کے خفیہ دشمن ان کے پیچھے ہیں، ان کی ترقی ان سے برداشت نہیں ہو رہی، ان معاشرتی مقام جو ان کو آسانی سے ملتا جا رہا ہے، یہ لیڈر ثابت ہو رہے ہیں، وہ بھی ان کو برداشت نہیں ہو رہا ہے، اس لیے خفیہ دشمن امیگریشن کے مسائل آپ کے لیے سردرد بن جائیں گے اور سحر جادو کے اثرات آپ پر ڈبل ہو کر آئیں گے۔ تو اس لیے آپ جو ہے نا سورت فلق اور والناس ہر روز پڑھ دیا کریں، ہر نماز کے بعد آیات الکرسی بھی پڑھ دیا کریں تاکہ یہ اثرات نہ آئیں۔ چلتے ہیں ہم برج سرطان کی طرف، کیونکہ ہم 3 برج بتا سکتے ہیں اور 3 برج کے علاوہ ہم زیادہ، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے۔
अब सरतान बुर्ज वाले कैंसेरियन, चलिए आपका खाना नंबर 1, शख्सियत का खाना जबरदस्त रहेगा, लोग आपके दीवाने रहेंगे, आपकी बात मानेंगे और आप उनकी बात मानेंगे, आपकी मुआशरती मकाम बुलंद रहेगा। चलते हैं आपके दौलत का खाना, आपकी ज़राए आमदनी मुतासर होंगे और दौलत के मुतालिक आपको परेशानी आ सकती हैं, आपको डकैती चोरी लग सकती है, आपके पैसे गिर सकते हैं। इसलिए दौलत के बारे में कोई जो है ना आपने फैसला नहीं लेना, दौलत साथ लेकर नहीं चलनी वरना ढाका लग जाएगा। 3 नंबर आपका जो है ना खाना नंबर 3 जैचे का, यानी आपकी हालत जिसमें रिश्तेदार, अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार होते हैं, ये ज़बरदस्त रहेगी, सब आपका साथ देंगे, बहन भाई भी आपका साथ देते नजर आते हैं। इसके अलावा जो है ना आपका अंदरून मुल्क सफ़र ये कामयाब नजर आता है, आपके किसी कोई हादसे का कोई चक्कर नहीं, आप आसानी से अपने सफ़रों का आगाज़ कर सकते हैं और सियासी समाजी सतह पर जीत कर आ सकते हैं सरतान बुर्ज वाले। और इनका खाना नंबर 4, आपकी सवारी खराब हो सकती है, सवारी चोरी हो सकती है, आपके ज़मीन जायदाद बाग भट्ठा भाना ये भट्ठे ईंट वाले होते हैं इनमें खराबी आ सकती है और आपके कारोबारी मराकज़ मुतासर हो सकते हैं और आपकी नई सवारी की जो ख्वाहिश अभी पूरी नहीं हो सकती। इसमें आपको इस हफ्ते सब्र करना पड़ेगा। जो अब सरतान बुर्ज वाले इनकी औलाद का खाना बड़ा मुतासर है, औलाद के बारे में बड़ा एहतियात करें, हामला ख़वातीन तो बहुत एहतियात करें। इसके अलावा जो है ना इनकी औलाद के रोज़ शब चेक करें, इनकी जॉब मंगनी शादी आपके लिए सरदर्द बन जाएगी और आपकी मोहब्बत आपका साथ नहीं देगी, वो आपके साथ देती नजर नहीं आती, इसलिए वो आपको धोखा देगी तो दिल को चोट लगेगी। इसके अलावा आपकी मंगनी शादी अभी होने के चांस कम हैं, अगर होगी तो वो सरदर्द बन जाएगी। अगर आपने मंगनी करनी है तो फिर आप जो है ना या काबिल 903 बार पढ़ कर ही करना। अब जो है ना जो इनका सरतान बुर्ज वालों का जो मर्ज है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और सेहत याबी होगी, शफा याबी होगी कि अच्छा हकीम या डॉक्टर या आपको आमिल मिलने से आपकी बीमारियां रूहानी जिस्मानी ख़त्म होंगी, मुलाजमती तरक्की मिलेगी, जो तरक्की पेंडिंग थी वो अब आपको मिलती नजर आती है। अब जो है ना इनका 7 नंबर, मियाँ बीवी के दरमियान सरतान बुर्ज वालों की लड़ाई होगी। मियाँ ये सरतान बुर्ज वाले होते भी बड़े जज्बाती, मेंटल और बिल्कुल साफ सुथरे होते हैं, कभी झूठ नहीं बोलते, इसलिए ये बात बात पर जो है ना लड़ जाएंगे। जो चांद इनके ब्रेन के इलेक्ट्रिक मैग्नेट को अपनी तरफ खींच रहा है, तो इसमें जब इंसान में 70% पानी है तो चांद ज़मीन के मरकज़ को जब खींचेगा तो इनको भी ऊपर की तरफ इनके दिमाग को खींचेगा, तो ये जज्बात में आकर मियाँ बीवी के साथ लड़ सकते हैं, शिराकते कारोबारी लोगों के साथ लड़ सकते हैं, इनकी तोयशुदा निकाह शादी भी टूट सकती है, तो इसलिए ये बहुत एहतियात करें। इनके केस मुकदमात अदालत की तरफ या खुला की तरफ जा सकते हैं और शिराकती कारोबारी में भी लड़ाई झगड़ा आ सकता है, शिराकती कारोबार भी नुकसान दे सकता है। और इसके अलावा अब जब हम चलते हैं इनके 8 नंबर, जिंदगी पर मौत के साहिब मंडरा सकते हैं, इसलिए जिंदगी के बारे में कोई सट्टा जुबानदादा के कामों में हिस्सा ना लें। वरासत के मुकदमात इनके खिलाफ हो सकते हैं, इसलिए ले देकर मुकदमात इस हफ्ते आगे ना जाने देना। इसके अलावा जो है ना इनके एक कर्ज में डूब सकते हैं, कर्ज इनके लिए मर्ज साबित होगा, कर्ज की हसूली वसूली अदायगी बड़ी मुश्किल रहेगी और कर्ज खा इनका नाक में दम कर देंगे सरतान बुर्ज वालों को। और सरतान बुर्ज वाले जो है ना डंडा निकाल कर सीधा सर में दे मारेंगे और हड्डी पसली तोड़ देंगे। इसलिए सरतान बुर्ज से कर्ज लेने वाले जरा एहतियात करें, इनको जज्बात मत दिलाना, जाकर कहना भाई आप मुझे पैसे जरूरत है, वो मेरे अगर हूं तो दे दो, वरना ऐसे ये नहीं कह रहा कि मेरे पैसे दो, वो फिर मारेगा आपको, क्योंकि चाहे वो पतला भी हो, आप जितना भी बड़े हों या वो नहीं रुकेगा नहीं सरतान बुर्ज वाला, जज्बाती होता है। उनके जज्बात का, उनके जिंदा दिली का और सच्ची दिली का जो है ना आप कदर करें, मैं भी कदर करता हूं उसकी। अब जो है ना उनके खाना नंबर 9, बैरून मुल्क जाना चाहें चुटकी में चल जाएंगे सरतान बुर्ज वाले, माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, मजहब में दिलचस्पी रहेगी, हज ज़ियारत पर जाना चाहे तो जा सकते हैं। बैरून मुल्क सियासी, समाजी, फनी, तालीमी, साइंसी जो भी सफ़र करें कामयाब हैं, आला कानूनी मशावरत मिलेगी और कानूनी मसाइल हल होंगे, और आला तालीम के लिए जो जाना चाहते हैं वो आसानी से जा सकते हैं, कंपटीशन के इम्तिहान भी आप जीत सकते हैं। चलते हैं इनके कारोबार की तरफ, सरतान बुर्ज वालों का कारोबार इनका नीचे जा रहा है, इसलिए कारोबारी कोई भी फैसला करें उसमें बहुत एहतियात करें, किसी का जामिन ना ठहरें, किसी को चेक इस्लाम ना दें, और कोई गलत माल की खरीदारी आपको जेल की हवा दिखा सकती है। तो चलते हैं इनके अपना खाना नंबर 11, जिसमें दोस्तों अहबाब हैं वो धोखा देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी, अभी दबा कर रखें और इस कारोबारी फायदे रोक सकते हैं। और इसके अलावा जो इनका 12 नंबर है, दुश्मन नाकाम होंगे, सरतान बुर्ज वालों के जितनी भी कोशिश करनी है कर लें वो नाकाम होंगे।
اور ان کی سر سے ناکام ہوں گی. ان کے علاوہ اخراجات ان کے کنٹرول ہوں گے. بیرون ملک امیگریشن کے جتنے مسائل الجھے ہیں بالکل درست ہوں گے, وہ چٹکیوں میں درست ہوں گے. چاہے 10 سال سے ایسے پھر رہے ہیں, ابھی آپ حل کریں آپ کے حل ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے. ماضی کے کیس جتنے بھی آ گئے ہیں وہ دب جائیں گے, آپ جیت جائیں گے. اب جو نا ہم آخر میں چلتے ہیں کہ کیا کریں. یہ 3 برج والے آپ ایک تو صدقہ دیں. الصدقہ ترد البلا, الصدقہ تفی غضب الرب, رب کا غضب بجھا دیتا ہے. تو صدقہ کیا ہے؟ دال مونگی, دال مسری, باجرہ, سورج مکھی, چاول ٹوٹا, یہ چیزیں 5 ملا لو. تھوڑا سا صدقہ روزانہ کر دیا کرو. جو ریمیڈی ہے ختم ہوگی, جس میں برکت آ رہی ہے وہ ڈبل ہو, ٹرپل, بلکہ 700 گنا زیادہ ہو جائے گی. اس کے علاوہ آپ ہفتے والے دن بعد نماز صبح پڑھیں یا غنی 1060 بار. اور اس کے علاوہ آپ اتوار والے دن پڑھیں یا فتح 489 499 مرتبہ. سوموار والے دن یا لطیف 129 بار. منگل والے دن یا قابض 903 بار. بدھ والے دن یا متعالو 541 بار. جمعرات والے دن یا رزاق 308 بار. اور جمعے والے دن یا نورو 256 بار پڑھنے سے یہ ریمیڈیاں رک جائیں گی اور آپ کو خیر و برکت کا سمندر اللہ تعالیٰ آپ کے سر پر انڈیل دے گا. آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ آپ سب کو خوشحال رکھے, آپ کے بچوں کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و ایمان میں رکھے, بیماریوں سے بچائے, صحت و کامیابی عطا فرمائے, دین کا علم عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش ہو خرم رکھے. جو آپ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ دے دے, جو نہیں چاہتے آپ کو ضرورت ہے بن مانگے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کر دے. انشاءاللہ تعالیٰ جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین.